बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं और दरूद व सलाम हो हमारे प्यारे आका नबी आखिर ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। दोस्तों और नौजवानों, खुसूसन तुलबा, आज मैं आपके सामने बनाम माह रबीउल अव्वल का पैगाम सारी इंसानियत के नाम पर मुख्तसर बात पेश करूँगा। ये रबीउल अव्वल के महीने में करना था मगर तबीयत नासाज थी, इसलिए आज मुख्तसर, छोटा ज़्यादा नहीं है, बहुत है, ये मुख्तसर बात पेश करता हूँ। दोस्तों, हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइशी दिन को मीलादुन नबी कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हर मुल्क व कौम का एक कैलेंडर होता है, आप जानते हैं। इसी तरह हमारा भी एक कैलेंडर है जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से निकल कर मदीने को जाते हैं, हिजरत कहते हैं उसको, जब से कैलेंडर शुरू होता है। उर्दू कैलेंडरों में हिजरी और ईसवी, अंग्रेज़ी की तारीख़ और इस्लामी तारीख़ें होते हैं। और फरमाए तो हमारा कैलेंडर हिजरी साल या इस्लामी साल के तीसरे महीने को अरबी में रबीउल अव्वल कहते हैं और उर्दू में 12 वफ़ात कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल के 12वीं तारीख़ बरोज़ दोशंबा यानी पीर सुबह सादिक़ के बाद तुलू आफ्ताब यानी सूरज के निकलने से पहले मुल्क देश अरब मुल्क के मशहूर शहर मक्के में हज़रत बीबी आमिना के बतन मुबारक से दुनिया में तशरीफ़ लाए और मक्का व मदीने में 60 पर 5 साल 65 ईयर्स उम्र पाकर माह रबीउल अव्वल के फिर 12 दिन बीमार होकर 12वीं तारीख को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में दुनिया से पर्दा फरमा गए, यानी इंतकाल हो गए, पर्दा फरमा गए, इंतकाल फरमा गए। इस निस्बत से उर्दू में रबीउल अव्वल के महीने को 12 वफ़ात कहते हैं। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में पैदा हुए, आप जानते हैं अच्छी तरह। आपका बचपन और जवानी भी मक्के में गुजरा और मक्के ही में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगम्बरी का दर्जा, पैगम्बरी का ओहदा मिला। 40 साल की उम्र में ओहदा मिला और इस मक्के ही से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का इनकलाबी नारा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जो कलिमे अव्वल, कलिमे तैयब कहा जाता है, इस्लाम का नारा जो कहते हैं, स्लोगन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर बनते ही ऐलान किया, अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा और कोई दूसरा इलाह नहीं है, इबादत करने के काबिल का कोई नहीं है, सिर्फ अल्लाह ही है। और मैं मोहम्मद अल्लाह की तरफ से रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। इस पर ईमान लाना है और इस पर सच्चे दिल से ईमान लाना है, ज़ुबान से इकरार करना है, दिल से सच्चा जानना है और अमल करके बताना है। ये इस्लाम का कलिमा है, ये नारा है, ये स्लोगन है।
آپ مکے میں کھلم کھلا اعلان کیا. مکے کے لوگ اس بات سے دشمن ہو گئے، آپ کو جان سے مارنے قتل کرنے کا ارادہ کرے، پلان بنائے. نعوذ باللہ. اللہ کے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے نکل کر مدینے کو ہجرت کرے اور مدینے میں دین کی اشاعت و تبلیغ میں 10 سال زندگی گزاری. ہجرت کرنا کہتے ہیں ریفیوجی، اپنے ملک سے دوسرے ملک کو جاتے ہیں. جہاں دشمنوں کا جس دیش میں جس ملک میں ہم رہتے ہیں، اگر وہاں کچھ نہ کچھ یہ ہوا تو اپنی جان کی حفاظت کے لیے، اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے انسان ہجرت کرتا ہے، دوسرے گاؤں کو جاتا ہے. تو اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے حکم سے مکے سے ہجرت کر کے مدینے کو جاتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذرا غور فرمائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی پیغمبری نہیں ملی، یعنی 40 سال کے پہلے کا واقعہ. مکے کے لوگ آپ کو صادق کہتے تھے، سچا کہتے تھے، اور آپ کو امین کہتے تھے، امانت دار کہتے تھے. تو امین اور صادق کہہ کر پکارا کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جو میں مختصر بات کرتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں غار حرا میں بیٹھے قوم کی فکر میں، اللہ کی عبادت میں رہتے تھے. ایک دن حضرت جبرائیل علیہ السلام، جو ایک مشہور فرشتہ ہیں، اللہ تعالیٰ نے کئی فرشتوں کو پیدا فرمایا. اللہ کے حکم سے فرشتے کوئی قیام میں ہے تو کوئی رکوع میں، کوئی سجدے میں. اللہ نے جو جن کاموں پہ ان کو لگا دیا وہ اسی کام میں مصروف ہیں. فرشتے نور سے بنایا گیا، اللہ تعالیٰ نور سے پیدا فرمایا. ایسے بہت سے کئی لاکھوں میں کروڑوں میں فرشتے ہیں، ہمارے کاندھوں پر رہتے ہیں، کرامن کاتبین، اچھے اور برے کے کاموں کو لکھنے کے لیے. اللہ بہت بڑا مہربان ہے. جب ہم نیکی نہیں کرتے مگر نیکی کا ارادہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نیکی فرشتہ لکھ لیتا ہے. اور اسی طرح بندہ برائی کرتا ہے تو لکھتا ہے، برائی کا ارادہ کرے تو نہیں لکھتا. کتنا مہربان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. تو فرشتوں میں 4 مشہور فرشتے ہیں، آپ کہیں سن چکے ہوں گے. جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، عزازیل علیہ السلام، 4 مشہور فرشتے. اور اسی جبرائیل علیہ السلام کا کام ہوتا ہے اللہ کے احکام کو اپنے پیغمبر، اپنے نبی یا پیغمبر یا رسول کے پاس آرڈرس، احکام لے کو آتے ہیں. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام غار حرا میں آتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر غور و فکر میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو دیکھتے ہی ذرا گھبرا جاتے ہیں. آپ نے سنے کئی بار سنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا حکم دیتا ہے. آپ کہتے ہیں مجھے پڑھنا نہیں آتا. پھر آپ سینے کو کاٹ کر دل کو دھوتے ہیں. پھر پڑھنے کا اقرا بسم ربک الذی، یہ سورہ پہلی آیت ہے قرآن کی جو اتری. اس کے بعد یہ دیکھ کر یہ واقعہ ہوتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا گھبرا جاتے ہیں، ڈر محسوس کرتے ہیں. موتی پر کتابوں سے میں دیکھا ہوں، لکھا ہوں، یہ دیکھا ہوں. ایسا واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہوا. آپ ڈر محسوس کرتے ہوئے گھر جاتے ہیں. گھر جا کر اپنی
अहलिया ज़ौजा, हमारी माँ उम्मुल मोमिनीन, तमाम मुसलमानों की माँ उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा से ज़िक्र करते हैं, ऐसा हुआ एक जिब्रील अलैहिस्सलाम एक फरिश्ता जो कहा है मेरा सीना चाक करे, मेरे दिल को धोए, पढ़ने को कहा। ये इससे मैं क्या है डर महसूस करता हूँ, मुझे कम्बल उड़ा दीजिए। कहते हो सुनने में आया आपको काली कम्बल से उड़ाया गया, जो कम्बल उड़ाई गई वो काली थी, इसलिए आपको काली कमले वाले भी कहते हैं। तो आप डर से उड़ाते हुए ओढ़ते हुए यूँ फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं, लक़द खशीता अला नफ्सी, लक़द खशीता अला नफ्सी, मुझे अपनी जान का अंदेशा व ख़तरा है, डर महसूस हुआ। कभी नहीं था ये वाक़या, आना बात करना, अच्छा कलीजा सीना चाकना, ये सब मुझे डर लगता है। तो ये सुनकर उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपको यूँ इस तरह तसल्ली देते हुए फरमाती हैं, कल्ला वल्लाहि मा युख़ज़ीकल्लाहु अबदन इन्नका तसिलुर रहम व तहमिलुल कल्ला व तक्सिबुल मादूम व तुक़रीउल ज़ैफ़ व तीनु अला नुआइबिल हक़। नहीं, बखुदा, खुदा की कसम, नहीं, अल्लाह आपको हर बुरी बात से बचाएगा, डरना नहीं चाहिए, अल्लाह आपको बचाएगा, खुदा की कसम बचाएगा। मैं देखती हूँ आप कैसे थे, आपके अखलाक अच्छे थे, आपके अमाल नेक थे, डरने का कुछ नहीं है इसमें। फरमाती हैं उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आप अहले खराबत से उम्दा सलूक करते हैं। आप क्या हैं, अहले खराबत यानी रिश्तेदारों, अजीज़ व अखारी, मामा चाचा के बच्चे, मामा के बच्चे, अपने रिश्तेदार के सगे खलेरे मुमेरे, ये रिश्तेदार होते हैं, खराबतदार कहते हैं इनको, उनका रिश्ता होता है दूर का नज़दीक का, इनसे अच्छी तरह सलूक करते हैं आप मदद करते हैं उनकी, और सुलह रहमी करते हैं। आप क्या करते हैं, आपस में सुलह करते हैं, मेल मिलाप कराते हैं। कोई आपस में दुश्मनी दोस्ती थी, फिर उसमें कुछ दुश्मनी आ गई तो उनको मिलाते थे आपस में फिर, तो इस तरह सुलह रहमी करते हैं। दर्दमंदों की दस्तगीरी करते हैं। आप क्या है, अभी आप पैगंबर नहीं हुए, पैगंबर के पहले ये अच्छे अखलाक आपके थे। दर्दमंदों की दस्तगीरी करते थे, यानी दर्दमंदा, मुसीबत ज़दा, मजबूर, लाचार ऐसे लोगों की दस्तगीरी यानी उनको मदद करते थे, दस्तगीर। तहे दस्तों की इमदाद फरमाते थे, तहे दस्त बिल्कुल गरीब नादार देते थे, मुफलिस भी बिल्कुल कंगाल गरीब लोग जो होते हैं, तो उन लोगों की इमदाद पर मदद करते थे, दस्तगीरी करते थे, मददगार थे, हिमायत करते थे, सपोर्ट करते थे दर्दमंदों की। तो इस तरह आप ऐसे अच्छे अखलाक वाले हैं, आपको डर क्यों है, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाएगा। तो दोस्तों और नौजवानों, हमारे पैगंबर आखिरी नबी उज़ ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार, कैरेक्टर, अखलाक, वो आदतें, अच्छी हैबिट्स, अच्छी तौर तरीक़ा, इन पर अमल करना हम पर फ़र्ज़ है। वो नमूना आज हम पेश करना है। आज इस नमूने से हम हिट कर ज़िंदगी गुजारते हैं। अल्लाह के चंद बंदे ऐसे भी हैं
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरीक़े को अपनाने वाले हैं, बेशक हैं, नहीं। तो इस तरह हम खिदमत खलक, ऐसे लोगों की खिदमत करना, खिदमत खलक, जिसे खिदमत खलक इबादत है, ये एक भी इबादत है को बताया गया है किताबों में, जिसे तेलुगु में क्या कहते हैं, मानव सेवे माधव सेवा। मानव सेवा इंसान की मदद, अल्लाह की मदद। हमारे में क्या है, इंसान की मदद, अल्लाह की इबादत। तो इस तरह अल्लाह तबारक व तआला रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे ऐसे अच्छे अखलाक से दुनिया में भेजा जिस पर हम अमल करना हम पर ज़रूरी है। तो मैं आपके सामने एक दुआ पेश करता हूँ। वो दुआ ये है, शायर हकीमुल उम्मत, शायर मशरिक़, अल्लामा सर मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, जो एक मशहूर शायर हैं, आप सब जानते हैं। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, हम बुलबुलें ही इसकी, वो गुलिस्तां हमारा। तो इस तरह जो नज़म लिखे हैं वो पूरी दुनिया में मुस्लिम गैर मुस्लिम में जैसा ये नज़म पढ़ते हैं, ये जिसका नाम बच्चे की दुआ रखे हैं। ये एक बेहतरीन नज़म लिखी है। इस नज़म को मैं तकरीबन 1960, जो मेरे पढ़ाई का ज़माना था, स्कूल में पढ़ा करते थे, पढ़ाई के दौरान से इस नज़म को मैं हमेशा पढ़ता रहता हूँ, विर्द करता रहता हूँ और इस पर गौर पढ़ते हैं, दूसरों को पढ़ने वालों को, बच्चों को इनामात से नवाजे आता हूँ। लिहाजा आप भी इसको पढ़ते हुए, गौर करते हुए इस पर अमल करने की उम्मीद करता हूँ। मैं आपके सामने अल्लामा इकबाल की वो नज़म जो आप सुन चुके होंगे, फ़ोनों में आता है रिंग, हलो हलो के बजाय उठाते ही आती है, अच्छे अंदाज में पढ़ी जाती है नज़म। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी, दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए, हो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की जीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की जीनत, जिंदगी हो मेरे परवाने की सूरत या रब, इल्म की शम्मा से मुझको मोहब्बत या रब, हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, जिस तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके बताया, हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, दर्दमंदों से ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना। मोहब्बत ज़ईफ़ लोग, बूढ़े लोग, अपने रिश्तेदार के हो, पड़ोस के हो, बाहर के हो, सेवा भाव होना चाहिए, खिदमत खलक होना चाहिए। मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, देख जो राह हो इस राह पे चलाना मुझको। अल्लामा इकबाल इस नज़म को इस्लाम के तालीमात को नज़र में रखते हुए अलहम सूरा फातिहा, जो अलहम का सूरा कहा जाता है, उसके आखिरी आयतों का माने आते हैं, मेरे अल्लाह सीधे रास्ते पर चला, बुराई के रास्ते से मुझे बचा। जो गौर करें, तर्जुमे के साथ पढ़ें। तो इस तरह इस नज़म को अल्लामा इकबाल एक छोटे बच्चे के ज़ुबान से, बच्चे की दुआ के नाम से, बच्चे की ज़ुबान से ये दुआ कराते हैं, करता है बच्चा, करता है, अल्लाह मेरी तमन्ना है, मेरी आरज़ू है, मेरी ख्वाहिश है
اور اس خواہش کو بچہ خدا کے سامنے رکھ کر دعا کرتا ہے، اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں، تجھ سے پوچھتا ہوں، اے خدا میں تجھ سے دعا کرتا ہوں، اور یہ دعا میری ایک تمنا ہے، میری خواہش ہے کہ میری زندگی روشن شمع جیسی بنا، شمع چراغ کہا جاتا ہے شمع، تاکہ اس روشنی سے دنیا کا اندھیرا دور ہو جائے۔ اندھیرے کا مطلب جہالت دور ہو جائے اور دنیا میں اجالا پھیل جائے۔ یعنی میں علم سے محبت کرتا ہوں، اور علم کی میں دنیا میں اشاعت کرتے ہوئے جیسے دریا کا پانی بہتا ہے اسی طرح اشاعت کرتے جاؤں، یعنی میرے وجہ سے دنیا میں کیا ہے فائدہ پہنچے اور میں دنیا کے لیے فائدہ مند ثابت ہو جاؤں۔ بچہ دعا کرتا ہوں آتا ہے، اے اللہ، اے خدا میری وجہ سے میرے وطن کی عزت میں اضافہ ہو، میرا وطن ہندوستان چمکنے لگے، خوشحال رہے، ترقی کرے، اور میرے وطن ہندوستان کا ہر شہر، ہر قریہ، ہر قصبہ پاک و صاف رہے۔ جس طرح چمن میں پھولوں کی وجہ سے خوبصورتی ہوتی ہے اور یہ خوبصورتی لوگوں کو لبھاتی ہے، خوشی محسوس کرتے ہیں اور دلوں کو خوشی اور راحت پہنچاتی ہے، اسی طرح میں لوگوں میں پسندیدہ، اچھا، ان کا چاہنے والا بنوں۔ اے خدا میری زندگی ایک پروانے کی مانند ہو۔ پروانہ بولتے ہیں روشنی کے پیچھے چکر لگاتا ہے، شمع کے پیچھے چکر لگاتا ہے، تو میں کیا ہے علم کے شمع کی طرف چکر لگاؤں، اطراف گھوموں، یعنی علم کو سیکھوں، سکھاؤں، پبلسٹی اشاعت کروں اور علم سے محبت کرنے والا بنو۔ علم کی وجہ سے اس کی کئی فائدے ہیں، آپ دیکھتے ہیں دنیا میں علم والا اور بے علم، قرآن میں بھی اس کا فرق بتایا گیا ہے۔ اے اللہ مجھے غریبوں، مسکینوں، بوڑھوں، درد مندوں، لاچاروں، ضعیفوں سے محبت کرنے، ان کی مدد کرنے، ان کی حفاظت کرنے، ان کی طرفداری کرنے والا، ان کی خدمت کرنے والا بنو۔ اے اللہ جو لوگ نیک و اچھے ہیں انہی کی طرح مجھے بھی کر دے۔ نیک لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، انبیاء ہیں، رسول ہیں، نبیوں ہیں، اولیاء اکرام ہیں، وہ سب بھی نیک اعمال کر کے تیری رضا چاہے تو ان کا دوست ہو گیا، وہ ان کے دوست ہو گئے۔ اور دنیا میں جو برائی اور برے لوگ ہیں ان سے مجھے دور رکھ، اور ہمیشہ کے لیے برے لوگوں سے مجھے بچا۔ تو اس نظم میں، اس دعا میں اللہ تعالیٰ، اس دعا میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ وطن کی محبت کا اظہار کیا ہے، دیش بھکتی کا اظہار کیا ہے۔ یہ سب پیغام آپ پہنچانا ہے، تفصیل سے پہنچانا ہے، کھلم کھلا، اس سے اچھے انداز میں۔ میں نے اس کو تیلگو میں لکھ کر تقسیم کیا کئی ہزار کاپیوں کو۔ آپ بھی اس کا ترجمہ، آپ انگریزی اچھا جانتے ہیں تو انگریزی میں، تیلگو میں اور یا کسی زبان میں لوگوں کو پہنچائیں۔ پڑھنا آتا ہے، رنگ ٹون اٹھاتے ہیں، آواز آتی ہے، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری۔ اب اس کا تشریح کرتے جائیں تو کتنا اچھا ہوتا ہے، کتنا خوب ہوتا ہے۔ دیش و بھکتی، علم سے محبت، خدمت خلق کرنے کی اس میں تاکید کی ہے۔ اس میں بچہ دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو خدمت خلق، دیش سے محبت، حب الوطنی اور علم کی اشاعت کرنے کی توفیق فرمائے۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔